अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, दिस इज मी नवीद अहमद, स्क्रिप्ट राइटर, फिल्म एनालिस्ट और ट्रेनर। क्या आप लोग एक चीज के बारे में जानते हैं कि पाकिस्तानी सिर्फ 5 सेकंड का एक्शन सीन हमें वो सब कुछ बता देता है कि क्या ये फिल्म कामयाब होगी या फ्लॉप। क्या यही एक्शन सीन लॉजिक और जमीनी हकाइक के मुताबिक है या सिर्फ कैमरे का धुआं है। एक्शन कोरियोग्राफी के ऊपर कितनी मेहनत हुई है, अदाकारों की प्रोफेशनल ट्रेनिंग मुकम्मल है या सिर्फ कार्टून बनाया जा रहा है। आज की वीडियो में हम इन्हीं गलती के ऊपर बात करेंगे जो कि फिल्म के मयार को चंद लम्हों के अंदर तबाह कर देती है, खत्म कर देती है। तो लिहाजा वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो के आखिर तक हमारे साथ रहे, क्योंकि वीडियो के आखिर में हम आपको दिखाने वाले हैं एक ऐसा क्लिप जिसको देखकर आपके होश उड़ जाएंगे कि क्या हकीकी जिंदगी के अंदर ऐसा हो सकता है, ऐसा मुमकिन है जो हमें फिल्मों के अंदर बार बार दिखाया जाता है, और जिससे आपको बखूबी अंदाजा हो जाएगा कि हमारी पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री का ग्राफ या मयार किस हद तक मुतासिर हो चुका है। तो लिहाजा वीडियो में आगे बढ़ते हैं, मगर उससे पहले मुलाहिजा फरमाएं ये वाला क्लिप। जी मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये लोकेशन आप लोगों ने देखी है, तो लिहाजा हमारी तो हालत खराब है भाई। तो कितनी प्यारी खूबसूरत जगह, लोकेशन, मजीद भी हीरो साहब का जो एटीट्यूड है, स्टाइल है, जैसे ये अपनी महबूबा को स्विट्जरलैंड, स्वात या चतरा लेके गया हो, जो नॉर्दर्न एरिया है पाकिस्तान के उधर लेके गया हो, और आप फिल्म शूट कर रहे हैं एक गोबरखाने के अंदर। और ये जो मोहतरमा साहिबा है हीरोइन, आप गाना ना गाएं मोहतरमा, आप ऐसा करें, ये जो गोबर पड़ा हुआ है ना, इससे आप ओपले बनाएं, जिसको हम पश्तो में सप्याका कहते हैं। आप ये सप्याका या गोबर, ये जो ओपला है वो बनाएं। लिहाजा आपको नाच गाने की क्या जरूरत है। यही है वो गलतियां, यही है वो कमजोरियां जो हमारी पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री के मयार को दीमक की तरह चाट रही है। मजीद जब हमारे नाजरीन फिल्म को देखते हैं तो फिल्म के अंदर हीरो का जो स्टाइल है, डायलॉग है, या वो दुश्मन से लड़ता है, इन चीजों से वो मुतासर होना चाहते हैं। लेकिन क्या करें जनाब, जब हीरो साहब को खुद बंदूक के पकड़ने तक का नहीं पता, वो खुद एक कार्टून बना हुआ है, उसका जो स्टाइल है, उसकी जो जिस्मानी हरकत है, बैलेंस है, अमल है, रद्द अमल है, ये सारी चीजें कहानी की मंतक या एक्शन सीन से मैच ही नहीं करती। तो इसका नुकसान ये होता है कि फिल्म का जो जादू होता है, जो असर होता है, वो चंद लम्हों के अंदर टूट जाता है। मजीद जादू इधर क्यों आएगा जनाब? आप जिस तरह की गोबरखानों के अंदर ये चीजें बना रहे हैं, जादू का दिमाग खराब है कि उधर आएगा। जादू पता है आपके बारे में क्या कहता है? ये कहता है डिप्रेशन। मैं डिप्रेशन में रहता हूं हमेशा, अब भी मैं डिप्रेशन में हूं। मजीद एक्शन सीन्स के कुछ उसूल होते हैं, हर प्रोड्यूसर या स्क्रिप्ट राइटर को इसके बारे में पता होना चाहिए कि उसका मकसद बिल्कुल वाज़ेह हो, खतरा हकीकी महसूस हो, नाजरीन को ऐसा महसूस हो कि वो खुद इस सीन के अंदर मौजूद है। मजीद हर हरकत की एक वजह और हकीकत होनी चाहिए। इसी तरह जो एक्शन सीन है उसके थोड़े बहुत नताइज भी होने चाहिए। थोड़ा बहुत नुकसान हीरो को भी कर दे जनाब, हीरो के अंदर कोई सुराख के पर नहीं लगे हुए हैं, क्योंकि फिल्म के अंदर ही जो बाकी किरदार है, खास तौर पर विलन, इसका आप क्या करेंगे? आपने उसको किस मकसद के लिए रखा हुआ है? ये है वो क्रिटिकल पॉइंट जो हमारे स्क्रिप्ट राइटर, अदाकार, डायरेक्टर या प्रोड्यूसर से रह जाता है। मजीद आप लोगों को पता है कि पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री का जवाल असल में किधर से शुरू होता है, उसकी बुनियाद किधर से डलती है? वो इधर से है कि हमारे ज्यादातर फिल्मसाज ये समझते हैं कि हमारे नाजरीन को फिल्म के अंदर सिर्फ धमाके, फायरिंग, लड़ाई झगड़ा और मार दाड़ पसंद है। हालांकि यही वो बुनियादी और पहली गलती होती है जिससे हकीकी कहानी की मौत वाक़या हो जाती है। हमारे नाजरीन फिल्मों के अंदर सिर्फ शोर शराबा, लड़ाई झगड़ा या धमाके, इन चीज़ों को पसंद नहीं करते, बल्कि वो एक ऐसी कहानी को पसंद करते हैं जो ज़मीनी हक़ाइक़ और लॉजिक के मुताबिक हो या उसके करीब तर हो। सादा अल्फाज में वो हालात वाक़यात जो वो अपनी असल ज़िंदगी के अंदर मुशाहिदा करते हों, उसका एक्सपीरियंस करते हों। मजीद उनके मसाइल की या उनके हालात वाक़यात की तर्जुमानी और अक्कासी हो रही हो बेहतरीन शक्ल में, तब ही आपकी फिल्में मयारी होगी और वो आपकी फिल्मों को देखना पसंद करेंगे। अगर वो एक दफ़ा आपकी फिल्म को देखेंगे तो वो दोबारा उसको देखना पसंद करेंगे, आपकी अगली मूवी का इंतजार करेंगे, बल्कि वो मजीद आगे लोगों को इसको देखने पर मजबूर करेंगे। इधर से फिल्म का मयार बेहतर होना शुरू होता है। लेकिन मेहरबानी हो हमारे स्क्रिप्ट राइटर्स की, जो बांस के डंडे के ऊपर बैठ के स्क्रिप्ट लिखते हैं, इंतहाई माजरत के साथ, क्योंकि मैं खुद एक स्क्रिप्ट राइटर हूं। मजीद आप लोगों को अच्छी तरह पता होना चाहिए कि हमारी पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री का मसला ये नहीं कि हमारे पास एक्शन सीन्स की कमी है। एक्शन सीन्स तो बहुत ज्यादा है, लेकिन ऐसे एक्शन सीन्स की कमी है जिसकी कहानी और स्क्रिप्ट मयारी हो, मजबूत हो, चीजें जमीनी हकायक और लॉजिक के मुताबिक हो,
عوام کی ترجمانی بہترین انداز میں ہو رہی ہو، اس کی عکاسی ہو رہی ہو، وہ حالات یا وہ واقعات جو اپنی اصل زندگی کے اندر ایگزسٹ کرتے ہیں، وجود رکھتے ہیں، اگر آپ ہالی ووڈ یا بالی ووڈ کو کاپی کریں گے نا تو آپ ہر لیول پہ شکست کر جائیں گے. اگر بجٹ کے حوالے سے ہے، کرداروں کے حوالے سے ہے، گورنمنٹ کی سپورٹ کے حوالے سے ہے، ہالی ووڈ کا جو ایک مووی کا خرچہ ہے نا وہ آپ کے ڈیفنس بجٹ کے برابر ہے. اگر وہ چاہے تو وہ آپ کا پاکستان خرید سکتے ہیں، ایک ہاتھ میں پیسے اور دوسرے ہاتھ میں پاکستان، یہ وہ کر سکتے ہیں. اگر آپ نے ان کا مقابلہ کرنا ہے تو آپ کے پاس صرف دو راستے بچے ہیں: اپنے عوام، اپنے معاشرے کی بہترین انداز میں عکاسی اور ترجمانی. نمبر 2، لاجک اور زمینی حقائق یا اس کے قریب تر چیزیں جو امکان کے دائرے کے اندر ہو. باقی اگر آپ اس کے علاوہ اس کا مقابلہ کریں گے تو آپ ہر لیول پہ شکست آ جائیں گے. اس کو آپ اچھی طرح نوٹ کریں. مزید ایکشن سینز کے حوالے سے جو ایک چیز رہتی ہے جس پہ کوئی بھی توجہ نہیں دیتا وہ ہے اداکاروں کی پروفیشنل ٹریننگ. کوئی ٹریننگ نہیں ہے جناب، کسی کو بندوق کے پکڑنے تک کا نہیں پتا. میں بار بار کلاشنکوف یا پستول اٹھا کر بتا چکا ہوں کہ یہ غلطیاں آپ سے ہو رہی ہیں. کوئی دھوتی پہن کے ہواؤں میں اڑ رہا ہے، کوئی گولیوں کو پکڑ رہا ہے، وہ چیزیں جو حقیقت میں وجود ہی نہیں رکھتی. تو آپ اپنے عوام کو کیسے مطمئن کریں گے؟ آپ نے ہالی ووڈ یا بالی ووڈ کا مقابلہ کیا کرنا ہے یا اس کے ہم پلہ کیسے بننا ہے؟ آپ تو جو اپنی عوام ہے، اپنے آڈینس ہے، ان کو مطمئن نہیں کر پا رہے ہیں. آپ تو ان کو وہ چیزیں دکھا رہے ہیں جن کا تعلق خیالی دنیا سے ہے. آپ ان کے مسائل، حالات، واقعات کی ترجمانی یا عکاسی بالکل بھی نہیں کر رہے جناب. جی تو معزز ناظرین، یہاں پر وقت ہوا چاہتا ہے اس ایکشن سین کا جس کا آپ سے ہم نے وعدہ کیا تھا ویڈیو کے آغاز میں. یہ ایکشن سین تو خیر نہیں ہے، ایک کارٹون ہے، لیکن بہرحال ملاحظہ فرمائیے یہ والا کلپ. جی معزز ناظرین، کیا آپ لوگ حقیقی دنیا کے اندر یا اپنی زندگی کے اندر پولیس کے ساتھ اس انداز میں بات کر سکتے ہیں؟ آپ ذرا بات کر کے دیکھیں نا پولیس کے ساتھ اس طرح، تو آپ کے سارے طوطے اڑ جائیں گے. صرف طوطے نہیں، کبوتر، مرغابیاں، مرغیاں، آپ نے جتنے پرندے پالے ہوئے نا وہ سب کے سب اڑ جائیں گے. آپ کے 14 طبق نہیں، آپ کے 50 طبق روشن ہو جائیں گے. آپ سب سے پہلے اپنی عوام کو اور دنیا کو کیا دکھانا چاہتے ہیں کہ ہمارے پاکستان میں لوگ اداروں کے ساتھ یا پولیس کے ساتھ اس طرح بات کرتے ہیں، اور وہ بھی اتنا مقدس ادارہ. ادارہ ایک الگ چیز ہے، ادارے کے اندر جو لوگ ہیں وہ ایک الگ چیز ہے. ادارہ غلط نہیں ہے، ہم اور آپ غلط ہے. اس ادارے کے اندر کون ہے؟ میں اور آپ ہے نا. اگر میں اور آپ ٹھیک ہو جائیں تو ادارہ تو اپنی جگہ پر ٹھیک ہے. آپ کو پتہ ہے پولیس کس کی ایجاد ہے؟ یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی ایجاد ہے. پینشن بھی اسی کی ایجاد ہے. آپ تو اداروں کی اس طرح توہین کر رہے ہیں، آپ کے اوپر ایک صحیح قسم، تگڑا قسم کا کیس بننا چاہیے تاکہ آپ کو بندہ رگڑے صحیح عدالت کے اندر، کچہریوں کے اندر. آپ دیکھیں پولیس ہے اور بات کس کی ہو رہی ہے؟ 302 کی، قتل کی. قتل کا پتہ ہے کیس کتنا سخت ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ یہ جس سٹائل میں پولیس سے بات کر رہا ہے، اس کو آگے ریپرزینٹ کر رہا ہے، بھائی جناب اس نے پاکستان کا جھنڈا لگایا ہوا ہے، اس نے ونگ لگایا ہے، اس نے رینک لگایا ہوا ہے. مزید یہ جو پولیس والا ہے یار، یہ تو کوئی فالج زدہ پولیو کا مریض لگ رہا ہے. پولیس کی آپ نے اگر رہنمائی کرنی ہے، اس کی عکاسی کرنی ہے تو کسی ایسے بندے کو پولیس والا بنا دے، کم از کم اس کی شکل، اس کی باڈی، یہ تو پولیو کا مریض ہے بھائی، یہ تو فالج زدہ ہے. اس کا سٹائل دیکھیں، اس کا انداز دیکھیں. آپ ملک کی توہین کر رہے ہیں، اداروں کی توہین کر رہے ہیں، آپ عوام کو بغاوت میں اکسا رہے ہیں کہ آپ نے اداروں کے ساتھ اس طرح بات کرنی ہے. خاص طور پر پولیس جو سب سے مقدس ادارہ ہے. ادارے کے اندر جو لوگ ہیں وہ غلط ہو سکتے ہیں لیکن ادارہ غلط نہیں ہے. یہ ہے حالات، اس کے اوپر ہم کیا تجزیہ پیش کریں جناب؟ آپ اپنے معاشرے کے خلاف بغاوت کر رہے ہیں، چاہے وہ ڈائیلاگ کے حوالے سے ہو، لباس کے حوالے سے ہو، ماحول کے حوالے سے ہو، کہانی کے حوالے سے ہو. باقی آپ اپنے ملک کی، اپنے اداروں کی، پولیس کی اس طرح آپ توہین کر رہے ہیں. پولیس کے خلاف اس طرح کوئی بات کر سکتا ہے؟ لیکن مہربانی ہو ان سکرپٹ رائٹرز کی جو بانس کے ڈنڈے کے اوپر بیٹھ کے سکرپٹ لکھتے ہیں. لہٰذا مہربانی کرے، اداروں کی توہین نہ کرے، اپنے ملک کا احترام کرے، اداروں کا احترام کرے اور عوام کو اچھی چیزیں دکھائیں، ان کو راہ راست پلائیں. ایک اصلاحی چیزیں پیش کرے، عوام کی اصلاح کرے، نہ کہ اس کو آپ بگاڑیں. تو معزز ناظرین، یہ فلم نہیں ہے، ایک کارٹون ہے، بلکہ کارٹون نہیں، غنڈہ گردی ہے، ایک بغاوت ہے ملک کے خلاف، اداروں کے خلاف. اگر ہم لوگ واقعی چاہتے ہیں کہ پاکستان کی فلم انڈسٹری مضبوط ہو، دنیا کے اندر اس کا ایک نام ہو، عزت ہو، تو ہمیں فلم کے اندر زیادہ دھماکے، لڑائی جھگڑے، شور شرابے کی نہیں، بلکہ بہتر سوچ، مضبوط کردار، معیاری سکرپٹ اور کہانی، اداکاروں کی پروفیشنل ٹریننگ، لاجک اور زمینی حقائق کے اوپر توجہ دینی ہوگی
तब ही हम इस टारगेट को अचीव कर सकते हैं, हासिल कर सकते हैं, वरना हमारे पास दूसरा कोई रास्ता नहीं बचा। हम हर लेवल पर शिकस्त खा जाएंगे, चाहे वो हॉलीवुड के मुकाबले में हो या बॉलीवुड के मुकाबले में हो। तो जनाब आज के लिए इतना ही। वीडियो अगर लंबी हो गई हो तो उसके लिए दिल से माजरत। अगर आप चाहते हैं कि पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री तरक्की करे, वो गलतियों से पाक हो, तो आप हमारे YouTube चैनल नवीद फिल्म एकेडमी को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी है तो इसको लाइक करें। और अगर आप इसी तरह चाहते हैं कि आपको फिल्मी दुनिया बिलखुसूस पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री से मुतालिक हकायक पर मबनी दुरुस्त मालूमात और तजज़िये देखने को मिले, सुनने को मिले, तो बेल आइकन के बटन पर क्लिक करना हरगिज़ ना भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, लेकिन कुछ अलग अंदाज, अलग जायके के साथ। मैं हूं आपका भाई नवीद अहमद, स्क्रिप्ट राइटर, फिल्म एनालिस्ट और ट्रेनर। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज।